सदर आरिफ अलवी की जानिब से वजीर आजम की एडवाइस पर कौमी असम्बली की तहलील के बाद इस वक्त पाकिस्तान अमलन एक आइनी और इंतजामी बहरान की जद में है और पूरी कौम की नजरें इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की जानिब लगी हैं। सूरत हाल सुप्रीम कोर्ट के फैसले से वाज़ह होगी, ताहम ज़्यादा इम्कान यही है कि स्पीकर, वजीर आजम और सदर के इक़दाम को गैर आइनी और बदनीयती पर मबनी करार दे दिया जाएगा, क्योंकि वाज़ह आइन शिकनी की कोई भी तौजीह पेश नहीं की जा सकती। 4 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान हुकूमती वकील बाबर अवान ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को बताया कि मुझे वजीर आजम की तरफ से कहा गया है कि अदालत को बताएं कि हम नए इलेक्शन के लिए तैयार हैं। इस पर चीफ जस्टिस बोले कि आप सियासी गुफ्तगू ना करें, हम इस वक्त आइनी मामलात की समाअत कर रहे हैं। ताहम दूसरी जानिब हुकूमत की तरफ से नए इलेक्शन की तजवीज़ भी मौजूद बहस बनी हुई है। सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर का कहना है कि स्पीकर, वजीर आजम और सदर ने वाज़ेह आइन शिकनी की है और अगर इनकी गैर कानूनी इक़दाम को अदालतों ने रिवर्स ना किया तो पाकिस्तानी आइन की पामाली का सिलसिला तवील हो जाएगा। ताहम मारूफ सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच का कहना था कि मेरे ख्याल में अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद का बुनियादी मकसद भी इमरान खान को निकालना और नए इलेक्शन की तरफ जाना था। लिहाजा अब जबकि इनकी हुकूमत ख़त्म हो चुकी है और नए इलेक्शन की बात कर रहे हैं तो माजी को छोड़कर मुस्तकबिल की तरफ बढ़ना चाहिए। लेकिन हामिद मीर का मौक़िफ़ है कि आइन शिकनी कोई मजाक नहीं जिससे सरफ नज़र करके आगे बढ़ा जाए। उनका कहना है कि आइन शिकनी करने वालों का कानून के मुताबिक मुहासबा होना चाहिए ताकि आइंदा कोई शख्स ऐसी हरकत करने का सोचे भी ना। उनका कहना था कि ये केस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के लिए भी बड़ा इम्तहान है, क्योंकि इसके पास आइन शिकनी का कोई भी कानूनी जवाब पेश करना मुमकिन नहीं होगा और न ही वो एक आइनी मामले पर सियासी फैसला दे सकती है। तजियाकारों के ख्याल में अहम बात यह है कि कौमी असम्बली में वजीर आजम इमरान खान तहरीक अदम एतमाद का सामना कर रहे थे, जिस पर 3 अप्रैल को वोटिंग करवाने की आइनी डेडलाइन थी। लिहाजा इनके पास कौमी असम्बली तोड़ने का आइनी इख्तियार मौजूद नहीं था। उनका कहना है कि स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद किए जाने के बाद भी कानूनी तौर पर वजीर आजम को एतमाद का वोट लेना होता है और तभी वो कौमी असम्बली तोड़ने का हुक्म जारी कर सकते हैं। लेकिन इस मामले में स्पीकर कौमी असम्बली ने इमरान खान को बचाने के लिए न सिर्फ 117 अरकान कौमी असम्बली को गद्दार करार दिया, बल्कि इन्हें गैर मुल्की ताकतों का आलाए कार भी करार दिया। हालांकि ना तो मुबैना धमकी आमेज खत की कोई तहकीकात की गई और न ही कोई नतीजा सामने आया था जिसकी बुनियाद पर स्पीकर तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद करने का फैसला देते। याद रहे कि 27 मार्च को इस्लामाबाद में जलसे से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा था कि उनकी हुकूमत को एक गैर मुल्क की तरफ से खत की सूरत में तहरीरी तौर पर धमकी दी गई है। इतवार को जब कौमी असम्बली का इजलास हुआ तो वफाकी वजीर कानून फवाद चौधरी ने असम्बली की तवज्जो इस जानिब दिलाई और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली से मुतालबा किया कि वो इस तहरीक अदम एतमाद को खारिज कर दें, क्योंकि ये गैर मुल्की ईमा पर लाई गई है। इसके बाद डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने रूलिंग जारी करते हुए इजलास को गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया और इसके बाद वजीर आजम इमरान खान ने सदर मुमलिकत को कौमी असम्बली तहलील करने की सिफारिश कर दी, जिसे सदर ने मंजूर कर लिया। हालांकि इस वक्त कौमी असम्बली तहलील हो चुकी है, लेकिन वजीर आजम अब भी अपने ओहदे पर मौजूद हैं और अगले चंद रोज तक वो मजीद वजीर आजम रहेंगे। वो कम अज कम अगले 3 दिन तक तो वजीर आजम रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा ये मामला 8 से 9 दिन पर भी मुहित हो सकता है। माहिर कानून सलमान अकरम राजा कहते हैं कि वजीर आजम का अपना ओहदा अभी मौजूद है जब तक कि निगरान सेटअप नहीं आ जाता। ताहम अगर सुप्रीम कोर्ट ये कहे कि सारा अमल ही गलत हुआ है और मामलात को वहीं जाना चाहिए जहां वो स्पीकर की रूलिंग से कब्ल थे, तो फिर तहरीक अदम एतमाद पर रूलिंग होगी और इसके बाद जो भी सूरत हाल होगी उस पर देखना होगा। लेकिन सवाल ये भी है कि अगर सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हम मुदाखलत नहीं करते तो क्या होगा। इस सवाल पर सलमान अकरम राजा कहते हैं कि फिर निगरान वजीर आजम की तैनाती का तरीक़ाकार अपनाना पड़ेगा। आइन की शेख 224 के तहत अगर असम्बली तहलील हो जाए तो ख़त्म होने वाली असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और वजीर आजम ने बाहमी मशावरत से किसी एक नाम पर मुत्तफ़िक होना होता है और इस काम के लिए उनके पास असम्बली की तहलील से लेकर सिर्फ 3 दिन का वक्त होता है। एक बार नाम पर इत्तफाक हो जाए तो सदर पाकिस्तान इस नाम की मंजूरी देते हैं और जब तक निगरान वजीर आजम ना आ जाए उस वक्त तक इमरान खान ही वजीर आजम रहेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने पहले ही शहबाज शरीफ को खत लिख दिया है ताकि निगरान वजीर आजम के नाम पर इत्तफाक हो सके, लेकिन शहबाज शरीफ ने इसे मुस्तरद करते हुए जवाब देने से इनकार कर दिया है।
قومی اسمبلی کی تحلیل اور وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کو ڈپٹی اسپیکر کی جانب سے مسترد کرنے کا معاملہ چونکہ سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے، اس لیے کئی سوالوں کا جواب سپریم کورٹ کے فیصلے سے ملے گا، جس کا سب کو انتظار ہے۔ تاہم آئین کے تحت جب قومی اسمبلی اپنی مدت پوری کرتی ہے اور حکومت ختم ہوتی ہے تو نگران حکومت قائم کی جاتی ہے، جو 90 دنوں میں انتخابات کراتی ہے۔ نگران حکومت کا قیام آئین کی شق 224 کے تحت عمل میں آتا ہے، جس کی ذیلی شقوں کے مطابق اگر شق 58 کے تحت اسمبلی تحلیل ہو جائے تو صدر مملکت وزیر اعظم اور قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کی مشاورت سے نگران وزیر اعظم تعینات کریں گے۔ تاہم یہ تعیناتی صدر کا اختیار نہیں، بلکہ یہ قائد حزب اختلاف اور وزیر اعظم کے اتفاق کے بعد عمل میں آتی ہے، اور اس کام کے لیے ان کے پاس اسمبلی کی تحلیل سے لے کر صرف 3 دن کا وقت ہوتا ہے۔ ایک بار ان کے نام پر اتفاق ہو جائے تو صدر پاکستان اس نام کی منظوری دیتے ہیں، اور جب تک نگران وزیر اعظم نہ آ جائے اس وقت تک عمران ہی وزیر اعظم رہیں گے۔ اب چونکہ اپوزیشن جماعتوں کی طرح شہباز شریف بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کے انتظار میں ہیں، لہٰذا عمران اور شہباز کے درمیان نگران وزیر اعظم کے نام پر اتفاق کا کوئی امکان نہیں۔ ایسی صورت میں یہ معاملہ ایک بار پارلیمانی کمیٹی کے پاس جائے گا، جو 8 ارکان پر مشتمل ہوگی۔ پرابلم یہ ہے کہ اس وقت قومی اسمبلی تو تحلیل ہو چکی ہے، تو پھر یہ کمیٹی کیسے قائم ہوگی؟ اس میں کون لوگ شامل ہوں گے؟ اور یہ بھی اگر کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکی تو آئین میں اس بات کی گنجائش ہے کہ یہ کمیٹی قومی اسمبلی کے ارکان کے ساتھ ساتھ مکمل طور پر سینٹ کے ارکان پر بھی مشتمل ہو سکتی ہے۔ لیکن جس مبینہ دھمکی آمیز خط کی بنیاد پر اسپیکر نے اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کو غیر ملکی سازش قرار دے کر مسترد کیا، اس کا کوئی ثبوت سامنے نہیں آ سکا۔ عدم اعتماد کی تحریک آئین، قانون اور رولز کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ کسی غیر ملکی طاقت کو یہ حق نہیں کہ وہ سازش کے تحت پاکستان کے عوام کی منتخب حکومت کو گرائے۔ وزیر قانون نے جو نکات اٹھائے ہیں وہ درست ہیں، ویلڈ ہے، لہٰذا میں رولنگ دیتا ہوں کہ عدم اعتماد کی قرارداد آئین اور قومی مختاری و آزادی سے منافی ہے اور رولز اور ضابطے کے خلاف ہے۔ یہ قرارداد میں مسترد ڈس الاؤ کرنے کی رولنگ دیتا ہوں۔ ایوان کی کارروائی کی دوسری جانب پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے سوال کیا ہے کہ کیا حکومت کی جانب سے 197 اراکین قومی اسمبلی کو غدار قرار دیا گیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ کیا کوئی بتائے گا کہ اس سازش کی تحقیقات کس ایجنسی نے کی؟ ان کا مزید کہنا تھا کہ کیا فوجی ترجمان وضاحت کریں گے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کو ایک غیر ملکی سازش کا حصہ قرار دیا گیا تھا، جیسا کہ عمران خان دعویٰ کر رہے ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔